बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज बात करनी है जी इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से और उनके बेटों ने जो इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दिया उस हवाले से, और अलीमा खान साहिबा के हवाले से बात करूंगा, और बात करूंगा सुहेल आफरीदी साहब के हवाले से कि जो कोर्स बना रहे हैं उसके हवाले से भी। सबसे पहले बात करेंगे जी इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से कि सेहत के मामलात कैसे हैं। आँख का बारे में अभी की कहा जा रहा है कि जी आँख अभी ठीक नहीं हुई, और क्या आँख का मसला है या कोई और भी मसला है खान साहब के साथ। और अलीमा खान साहिबा भी ने भी सुप्रीम कोर्ट में रसाई के लिए कि जी मौलिद से रसाई दी जाए, दरख्वास्त दी, वहाँ पर भी वो दरख्वास्त मुस्तरद हो गई। और उसके अलावा आगे क्या होने वाला है सेहत के हवाले से वो डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र है, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर सेहत के मामलात आँख का तो है ही, उसके अलावा कोई और भी मामलात हैं खान साहब के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, और बेशक सिवाय अल्लाह के कोई ज़ात ऐसी नहीं है जो सब कुछ जानती हो। और एस्ट्रोलॉजी जो है इसको इल्म के तौर पर ट्रीट करें, जिस तरह बाकी उलूम का है। हर इल्म की एक हद अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दी है, बस वहाँ तक इंसान की रसाई है। और बाकी अगर इल्म नजूम को, एस्ट्रोलॉजी को कोई अपने ईमान का हिस्सा बना ले कि जो नजूमी ने, एस्ट्रोलॉजर ने कह दिया वैसे ही होगा, वो फिर शिरक वाली बात हो जाती है। वाहिद ज़ात अलीम अल्लाह ताला की है, हमारा अंदाज़ा है जो बयान करने की कोशिश करते हैं। रहनुमाई इससे बेहतरीन मिल जाती है जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है तब। आपका जो क्वेश्चन है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं जनाब। बात ये है कि जो इमरान खान का हेल्थ का हाउस है, 6th हाउस, उसको अगर हम देखते हैं तो वहाँ पे आँखों की बीमारी और मैदे से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो इंडिकेट होती हैं। सिर्फ आँखों का मामला नहीं है, वो मैदे में भी ऐसी चीज़ जो है अपनी मतलब खाने पीने में कोई हुई है ऐसी चीज़, पिछले आप समझ लें पिछले साल सितंबर से लेके अब तक ऐसा है कि वो मैदा उनका स्टेबल नहीं हो पा रहा, और ये आँख वाला इशू जो है ये भी है। ब्लड सर्कुलेशन का इशू जो है वो भी आ रहा है। उनकी चेस्ट कैविटी जो है जिसमें हार्ट है या लंग्स वगैरह का एरिया, वो भी इफेक्टेड नज़र आती है। सेहत जो है जो बताई जा रही है इमरान खान के जो मुखालफिन हैं उनकी तरफ से, वैसी बात नहीं है। उनकी सेहत जायचे के हिसाब से भी क्लियर इंडिकेशन देती है कि सेहत में है इशू। ठीक है। अच्छा सर, से आँख के हवाले से कह रहे हैं कि जी आँख तकरीबन फारिग हो चुकी है, तो जायचे के हिसाब से ये पता लग सकता है कि जी आँख का कितने हद तक वो है ठीक होने के चांसेस हैं, या खान साहब इस बीमारी से इस टाइम पे निकल जाएंगे? देखें, इसमें तो हम सिर्फ इंडिकेशन, क्योंकि इनका जो है ना इमरान खान साहब का वीनस 2nd हाउस में बाय बर्थ जो है वो अपने एनिमी के घर में है, स्कॉर्पियो में, ठीक है। ठीक। और इस वक्त जो छठे घर में वीनस है, वीनस से आंखें भी पड़ी जाती हैं, एंडोक्रिन सिस्टम भी पढ़ा जाता है, लिवर भी पढ़ा जाता है, उसके बाद किडनीज हैं वो भी पड़ी जाती हैं। तो वो चीज़ इंडिकेट हो रही है। अब परसेंटेज उसकी कितनी है, वो छठे घर में है, बीमारी वाले घर में, तो वो यानी कि ठीक है। हाँ, अब ये है कि इमरान खान साहब का ट्रीटमेंट जो है वो इस तरह का हो सकता है, जो कि आगे आने वाले डेज में आप देख सकेंगे कि उनके जो ज़ाती मुआलजन वो भी देखेंगे चीज़ों को, और कुछ चीज़ें बेहतर हो सकती है इमरान खान साहब की। ऐसा नहीं है कि होपलेसनेस है। देखिए, ज़ाती मालिज की रसाई दी जाएगी खान साहब का। जी हाँ, वो रीज़न उसका ये है, जैसे आपने इंट्रो में कहा ना कि दरख्वास्त दी और वो असल में एतराज़ात लगा के वापस की गई है, रद्द नहीं की गई, एतराज़ात। अब वो एतराज़ दूर करके दोबारा से सबमिशन करेंगे तो मुझे लगता है कि वो एक्सेप्टेंस उसकी आ जाएगी। रीज़न उसका एस्ट्रोलॉजिकल मैं दे देता हूँ। अदालत से जुड़ा जो प्लैनेट है वो है मुश्तरी, जुपिटर। वो रेट्रोग्रेडेशन के अंदर है और अपनी रेट्रोग्रेडेशन को ख़त्म करने के फाइनल स्टेजेस के अंदर, जैसे ही वो सीधा होता है तो अदालत वाले जो मामला था इमरान खान साहब के हक में, वो पहले भी आप देख रहे हैं जैसे जैसे रेट्रोग्रेडेशन उसकी ख़त्म होने की तरफ जा रही है, उनके मुकदमात में उनको कुछ सहूलत भी जो है वो मिल रही है, जमानतें वगैरह भी हो रही हैं। ठीक है। तो इसी तरह की चीज़ जो है 10-15 दिन तक आप देख सकते हैं कि
اس دوران میں یہ ہے کہ صحت والے معاملات ان کے ذرا تھوڑے سے اور ڈسٹرب خدا نخواستہ ہو سکتے ہیں۔ پھر آپ نے انٹرو میں ان کے بیٹوں کے حوالے سے بات کی ہے، تو جو بیت الاقربہ ہے 5واں گھر جو عمران خان صاحب کا ہے اس کو دیکھنا ہے، وہاں سے ظاہر ہے آواز آ رہی ہے۔ اور پھر جو 9th ہاؤس ہے عمران خان صاحب کا، انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو بات ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے چل رہی ہے۔ ابھی مرکری جو کمیونیکیشن کا پلانٹ ہے وہ ریٹروگریڈ ہے، ابھی اس نے کنجنکٹ ہونا ہے مارس کے ساتھ۔ اگلے 1 سے 1.5 مہینے میں کچھ چیزیں اس طرح کی ہو سکتی ہیں کہ جس سے جو باتیں ایسی ہو سکتی ہیں انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی آسپیکٹس اور اینگلز ایسے بن سکتے ہیں، بنیں گے ذائچے کے اندر، جس میں عمران خان صاحب کو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ فیور مل جائے، جس طرح برٹش پارلیمنٹ کے اندر بھی بات چیت ہوئی۔ تو یہ ابھی تو زبانی جمع خرچ تھا نا، مگر ہوئی تو ہے بات۔ اب زبانی جمع خرچ اس طرح سے کہ مرکری جو ہے وہ الٹی چال چل رہا ہے، مگر وہ الٹی چال ختم اس کی جب جیسی ہی ہوتی ہے، کمیونیکیشن والی باتیں عمران خان کے حق میں آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ اوپر سے جو پلانٹ ہے مارس، اس کی فورس جو ہے وہ ایگزرٹ ہوتی ہے، تو کہیں نہ کہیں یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کے حق میں جانا تو شروع ہو گئی ہیں، آگے بھی اور بہتر ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، جیسے سر جمائمہ کے بھائی نے آواز اٹھائی انٹرنیشنل لیول پہ پارلیمنٹ میں، تو کوئی ورث رکھتا ہے عمران خان کے مخالفین تو عمران خان کے مخالفین میں ان کے جو بھی مخالفین ہیں، پلس ان کے مخالف جو ہے نا، کیا اس کو کہتے ہیں، صحافی دنیا میں جہاں پہ بھی ہیں، وہ اچھل کے کہہ رہے ہیں کچھ نہیں بننا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ ہر جو آواز ہوتی ہے نا اس کی ظاہر ہے ایک طاقت ہے، کہیں نہ کہیں پہ وہ چیز کام کر جاتی ہے۔ ٹھیک ہے نا، تو ایسے ہے کہ جیسے یہ چیز جو ہے اس کا نقطۂ آغاز تو کافی عرصہ پہلے ہو چکا ہوا ہے، انٹرنیشنل لیول کے اوپر عمران خان کے لیے آواز کا اٹھنا، نہ صرف برطانوی پارلیمنٹ اور بھی بہت جگہوں کے اوپر جو ہے وہ ڈیمونسٹریشنز بھی ہو رہی ہیں، لوگ اپنے اپنے حساب سے چل رہے ہیں، تو یہ چیز اثر رکھتی ہے۔ یہ مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو اثر رکھتی ہوئی نظر آ سکے گی۔ ٹھیک ہے، اچھا سر، خان صاحب کے بیٹوں کی بات ہو رہی ہے، تو خان صاحب کے بیٹے جو قاسم خان ہیں ان کا بیان آیا کہ جی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2 بار خبر ملی ہے کہ جی جیل میں خان صاحب وفات پا گئے ہیں، تو اس حوالے سے اگر دیکھیں تو کچھ جان کو خطرہ اور کچھ ایسی چیزیں ہیں؟ دیکھیں، فنا ہے سب کو، بقا ہے رب کو، یہ تو اصول ہے نا، جو دنیا میں ہے اس نے جانا بھی ہے واپس۔ بالکل، مگر یہ ہے کہ قدرت کا قانون ہے کہ جس نے وہ ایسی آپ کہہ لیں کہ ڈائمینشنز پیرامیٹرز مقرر کر دی ہیں کہ جس کو اس نے بھیجا ہے نا اس کائنات میں، دنیا میں، اس کو کسی کام کے لیے بھیجا ہے۔ بالکل، جب تک اس کا کام مکمل نہیں ہوتا، نارملی ہم نے کچھ مثالیں دنیا میں دیکھی ہیں کہ اچھا ہے یا برا ہے، جب تک وہ یا تو مثال بن جاتا ہے اچھی یا بری، یا اچھی یا بری مثال بنا دیتا ہے، بالکل، ٹھیک ہے، وہ زیرو، تب تک اس کی واپسی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی جو ہے عمران خان کے اوپوننٹس کے لیے عمران خان صاحب جو ہیں وہ پریشانی والے معاملات جو ہیں وہ لا چکے ہوئے ہیں، ان کو نہیں سمجھ آ رہا کہ کیا کیا جائے۔ ٹھیک ہے، مگر یہ ہے کہ اب وہ چیزیں اپنے منطقی انجام کی طرف جو ہیں وہ جا رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، اس بات کو بس میں ایسے ہی بیان کر سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ عنقریب بیٹے خان صاحب کی بیماری کے حوالے سے یا خان صاحب کی عیادت کے لیے یا پاکستان آتے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں، ان کا جو ٹائم شروع ہوا نا ٹریولنگ کا، وہ 15 جنوری سے جی شروع ہو چکا ہوا، یہ میں آپ کے ساتھ ویڈیوز میں بیان کر چکا ہوں۔ بالکل، ٹریولنگ کا ٹائم تو ابھی ہے، مگر یہ ہے کہ ظاہر ہے جو اوپوننٹس ہیں عمران خان صاحب کے، جو مخالفین ہیں، ان کی تو کوشش ہوگی کہ نہ آئیں، تو ابھی فی الحال ویسے بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان کے بیٹوں کو نہیں آنا چاہیے۔ ریزن اس کا یہ ہے کہ جو اوپوننٹس عمران خان کے ہیں وہ ظاہر ہے ان کے بیٹوں کے بھی اوپوننٹس ہیں۔ ابھی تو ان کی بہن کی جو گرفتاری ہے وہ بھی آتی ہوئی آپ کو نظر آ سکتی ہے، علیمہ خان صاحبہ کی، وہ کہہ بھی رہی ہیں کہ میری گرفتاری، کیونکہ پلانٹری پوزیشن بن رہی ہے اس طرح کی 5ویں گھر میں، اور آسپیکٹس ایسے بن رہے ہیں، وہ ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ کیونکہ سب سے میرا خیال ہے بلند آواز جو ہے عمران خان کے جو فالوورز ہیں وہ تو آپ دیکھ لیں کہ وہ جس طرح سے ہے معاملہ، ٹھیک ہے، ہر ایک کی اپنی اپنا ڈیسیژن ہے۔ عمران خان کے فالوورز، عمران خان کی پارٹی کے میجر
زیادہ افراد میجورٹی جو ہے انہوں نے عمران خان کو لیٹ گو کیا ہے دشمنوں کے حال کے اوپر، ٹھیک ہے. اور بہرحال اب ہم تو ذائقے دیکھ کے بتا سکتے ہیں نا کہ کیا ہے، مگر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو آوازیں ان کے لیے اٹھ رہی ہیں نا وہ اثر رکھتی ہوئی نظر آئیں گی آپ کو آنے والے دنوں میں. ٹھیک ہے. اچھا سر، علیمہ خان صاحبہ بڑے غصے میں ہیں اور انہوں نے پارٹی کے عہدیداران کو آڑے ہاتھوں لیا کہ جی ذاتی معالج کے حوالے سے اس کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کر رہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ اب کچھ ہونے والا ہے، کیا کچھ ایکشن لیتے نظر آ رہے ہیں؟ پانچواں گھر عمران خان کا جو ہے نا، عمران خان کے ساتھی جو ہے نا زیادہ تر کورس کے ہاتھی، ہاں آپ کو میں کہتا آ رہا ہوں، بالکل ہے نا، بالکل. تو ان لکیلی، مگر یہ ہے کہ لکیلی یہ چیزیں فلٹر آؤٹ ہو رہی ہیں. نظر آ رہا ہے نا ٹاپ لیول پہ کون نہیں ہے، مڈل لیول پہ کون نہیں ہے، لو لیول پہ کون نہیں ہے. باتیں تو سارے کرتے ہیں. بالکل. تو عمران خان کی فیملی کو بھی کلیئر ہوتا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اب یہ ایک چیز اچھی ہے کہ صفائی ستھرائی کا عمل جو ہے وہ قدرت کی طرف سے مکمل ہوتا جا رہا ہے. اور دوسری بات ہے کہ انہوں نے اگر بات کی ہے نا ان کی بہن نے، تو ظاہر ہے وہ ان کا خون ہے. blood is always thicker than water. remaining relations they are just like water. ان کے بیٹے، ان کی بہنیں، یہ بلڈ ریلیشن ہے. اگر یہ بھی نہیں بولیں گے تو پھر رہ گئی نا، ختم ہوگی بات. ویسے بھی بہن جو بھائی کے لیے کرتی ہے وہ ساری دنیا کا بالکل. اور دوسرا یہ ہے کہ رہ گئی بات، چلیں خیر جی. اچھا سر، مذاکرات کی باتیں بڑے ٹائم سے ہو رہی ہیں، خان صاحب بھی نہیں مان رہے، مذاکرات کے ٹیبل پہ بیٹھ بھی نہیں رہے، اور وزیر اعظم سے ملاقات بھی تھی اچکزئی صاحب کی، اور اچکزئی صاحب کی اب رانا ثناء اللہ سے بھی ملاقات ہوئی، مگر ابھی تک مذاکرات کچھ ہوتے نظر نہیں آ رہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ ان قریب کچھ ایسا سین بن رہا ہے کہ مذاکرات کہیں جا کر کچھ بن جائیں؟ دیکھیں مرکری جب تک ریٹروگریڈ ہے نا تب تک تو کچھ نہیں بننا، ابھی 10-15 دن تک. اور دوسری بات یہ ہے، میرا سوال میں اکثر سوچتا ہوں، دیکھیں جی عمران خان زیادہ امپورٹنٹ ہے یا پاکستان امپورٹنٹ ہے؟ پاکستان ہے نا. بالکل پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. بالکل. تو پاکستان کی تعمیر کے لیے، پاکستان کی دن رات ترقی کے لیے ہمارے محترم پیارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں محترم شہباز شریف صاحب، باوجود اس کے کہ ان کو، آپ کو پتہ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے کہ ان کو مختلف ہیلتھ ایشوز بھی ہیں، خاص طور پہ کمر کے ایشوز جو ہیں وہ ان کے پوری دنیا کو پتہ ہے. اس کے باوجود وہ پاکستان کی تعمیر، ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے، پاکستان کو دنیا میں ایک اعلیٰ ترین مقام دینے کے لیے دن رات کوشش کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ دیکھیں 40 دنوں میں کتنے دورے انہوں نے کیے ہیں. بالکل. تو جب ٹائم ان کے پاس ہوگا تو کر لیں گے وہ عمران خان صاحب کے لیے ڈائلاگ. اور یہ ویسے بھی 10-15 دن جو ریٹروگریڈیشن کے ہے نا، لارڈ آف کمیونیکیشن جو ہے اس کے، تو وہاں پہ تو نہیں ہوتا، مگر ظاہر ہے ایک دن تو ظاہر بیٹھنا پڑے گا مذاکرات کی ٹیبل. ہاں وہ پہلے سب سے پہلے پاکستان ہے نا، اس کے لیے جو کوششیں ہو رہی ہیں وہ قابل ستائش ہیں. بالکل. تو عمران خان کو جو باقی لوگ ہیں دیکھ لیں گے. بالکل. سر خان صاحب کی طاقت تو عوام ہے، بالکل ہے. کہاں پہ ہے جی؟ کون سی عوام؟ یہ عوام. اچھا چلیں، وہ جو ہے نا میری عوام جو ہے میری طاقت ہے، جی. اور اسی کے اوپر خان صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نے اسی کے نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. جو پچھلے سال الیکشنز ہوئے، عوام نے اپنی جو رضامندی ہے ٹورڈز عمران خان وہ بتائی ہے. مگر اب مسئلہ یہ ہے کہ حالات اور واقعات دنیا میں اس طرح کے ہو رہے ہیں. ذائچہ یہی بتاتا ہے کہ جو نیپچون اور سیٹن کا ہوا نا کنجنکشن 2000 سال کے بعد 0 ڈگری کے اوپر ایریز میں، وہ شاید مطلب عوام کو موبلائز کرنے میں یہ کنجنکشن شاید جو ہے یہ لے آئے اس طرف. باقی موبلائزیشن تو عوام کی ٹھیک ٹھاک ہے، صحیح طریقے سے کمپیوٹرز کے اوپر، کی بورڈز کے اوپر زبردست کام کر رہے ہیں. کی بورڈ واریر، ہاں زبردست کام کر رہے ہیں. اور بالکل ممکن ہے کہ یہ جو کی بورڈ کا استعمال کر رہے ہیں، جس میں آپ کو اور ہمیں گالیاں بھی ملتی ہیں یا ہمارے ساتھ بد کلامی بھی کی جاتی ہے، اسی مجھے لگتا ہے کی بورڈ کو چلا کے نا یہ عمران خان کو آزاد بھی کروا. وہ کیسے ہیں؟ وہ کیسے؟ کمیونیکیشن کا لارڈ ابھی ویسے نہیں کر رہا کام، کمیونیکیشن ہی ہے نا یہ.
بالکل हाँ, तो ये है कि अवाम की ताकत तो है जी इमरान खान साहब के अवाम पास। की ताकत को ही अफरीदी साहब ने कैश करवाने के लिए एक नई फोर्स का ऐलान किया, इमरान खान रिहाई फोर्स। वो फोर्स भी काम करती हुई इसका नजर नाम भी आएगी। तब्दील करना पड़ेगा, और शायद ये कोई इतना ज़्यादा करेंगे काम, मगर ये है कि शायद इसका कोई इतना इम्पैक्ट जो है वो नहीं बनेगा एज कम्पेयर टू इंटरनेशनल वॉइसेस बीइंग रेज्ड फॉर इमरान खान। और इसकी एक बड़ी वजह ये भी है, सुहेल अफरीदी साहब जिस दिन से आए हैं उस दिन से प्रॉब्लम्स में है। मैं आपकी वीडियोस बिल्कुल। प्लीज टाइमलाइन पे जाके देख लें। बहुत बहुत बार कह चुके हैं, हाफिजा- जान का भी खतरे का कहा है। हाफजा मेरा भी बहुत कमजोर है, हाँ, तो ये है कि आप टाइमलाइन पे जाएं। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि सुहेल अफरीदी को इंटरनली पार्टी के अंदर से बहुत सारी रुकावटों और मुखालफतों का सामना है, बेचारा क्या कर सकता है, ठीक है ना। और दूसरी बात ये है कि अभी इस वक्त उनकी पोजीशन जो है ना, प्लानिटरी पोजीशन, उनकी पोजीशन जो है चीफ मिनिस्टर की, वो भी एट स्टेक है। सारी दुनिया भी जानती है, जायचा भी यही बताता है, तो खुद भी खतरे में है। वो जाहिर है। हाँ, तो इसलिए गवर्नर राज की कभी बातें होती हैं, कभी किस तरह की बातें वो होती तो हैं। होती है ना, फिर जाहिर है। देखिए ये सियासत है, पाकिस्तान की सियासत है, दुनिया की सियासत है। बहुत सारे ममालिक में और तरीका है, बहुत सारे ममालिक में रुथलेस होने का तरीका है, बेरहम बिल्कुल। होने का। तो बहुत सारे खित्तों में दुनिया के बेरहम सियासत जो है ना वो चलती है। बिल्कुल सर, पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आ सकते हैं? पाकिस्तान में नहीं, फिलहाल तो नहीं। अब जाहिर है रोम वाज नॉट बिल्ट इन अ डे, तो एक दिन में तो नहीं होता ये सारा कुछ, टाइम लगेगा इसमें। तकरीबन आप समझ लीजिए साल 1.5 साल लग जाएगा अच्छा सर, इस्तेकाम शुरू होने के पॉइंट में। ये नहीं कि हाँ, ये चीज़ें हैं कि कुछ मॉडरेटर्स इस तरह की चीज़ें चल रही हैं। जैसे मैंने अर्ज किया आपको कि हमारे कीबोर्ड वॉरियर। हाई लेवल पे, अच्छा, ठीक है। अवाम के लेवल पे इतनी स्ट्रगल हो रही है, हाँ जी। तो फिर इस्तेकाम भी आएगा, तरक्की भी होगी, इस तरीके से बेहतर जो सीन है वो क्रिएट हो सकता है। ठीक है। अच्छा सर, जैसे इंटरनेशनल खान साहब के लिए आवाज़ें उठ रही हैं, तो खान साहब का कोई बैरून मुल्क सफ़र कोई देख सकते हैं, इस नहीं। तरह कोई है? बैरून मुल्क सफ़र फिलहाल तो नहीं है। बाकी ये है कि ओपोनेंट्स तो उनके चाह रहे हैं कि भाई जान छड़ दे, अल्लाह दे वास्ते हाँ, चला जाए। बिल्कुल। वो तो नहीं, मुझे फिलहाल तो नहीं नजर आता। हाँ, वही वाली बात है, एकदम फिर आंख खुले और इमरान खान साहब कहें कि मैं किधर आ गया, वो और बात है कि उनको फ्लाई करवा दिया जाए, ठीक है ना, ये हो सकता है। वो जैसे आप कहते थे कि आंख खुले और मैं कहूँ, मैंने अभी फिर कहा हाँ है। वही ना। हाँ। हाँ, बिल्कुल। अच्छा, ईद के बाद कोई एहतजाज देख रहे हैं? ईद के बाद एहतजाज बस हल्की फुल्की मौसीकी तो चलती रहती है ना। अच्छा, हाँ। मीठी मीठी। हाँ। मीठी मीठी। हाँ, बस ऐसे है। और मगर ये है कि ये एक ना चीज़ पाइल अप हो रही है, ठीक है, क्योंकि दुनिया में लोगों के दिलों में बहुत सारे जज्बात जो हैं अपने हुक्मरानों को लेके, वो कोई हैरानी परेशानी का शिकार है, ठीक है। तो ये कंपाइलेशन होना लोगों के दिलों में, और लोग इस लेवल पे बहुत सारे ममालिक में दुनिया में हैं बेचारे कि वो दिल से तो बुरा समझ सकते हैं, ज़बान से इजहार नहीं कर सकते। तो वो वाली स्टेज जो है दुनिया के अंदर है इस वक्त, तो अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह। ठीक है। अच्छा सर, 26वीं भी आई तरमीम, 27वीं भी तरमीम आई, अब 28वीं की बातें हो रही हैं। आपको लगता है कि कुछ ऐसा है? देखें, मरकरी है लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन, अगले 45 दिन में इसका मलाखड़ा होगा मार्स के साथ। अच्छा, ठीक है, यानी इसका कंजंक्शन जो है, तो मुझे लगता है कि इस 1.5 महीने के टाइम में और चेंजेस जो हैं आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस तरफ अगर चले भी जाते हैं, ठीक है, तो अल्टीमेटली ये जो पोजीशन बनी है ना सैटर्न और नेपच्यून की कंजंक्शन की, ये कहीं ना कहीं पहले वाली चीज़ों रिवर्स या इनमें बहुत बड़ा रद्द-बदल जो है वो करवाने का मूजब अल्लाह ताला बना सकता है। बहुत शुक्रिया सर। आपका भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद थे। खान साहब के हवाले से बात हुई और सुहेल अफरीदी साहब की फोर्स के हवाले से बात हुई, अलीमा खान साहिबा की गिरफ्तारी के हवाले से भी बात हुई, और उसके अलावा खान साहब के बेटों के हवाले से भी बात हुई कि पाकिस्तान आएंगे तो क्या आ सकते हैं या नहीं आ सकते। डॉक्टर साहब ने पहले ही बताया था कि जी इनका ट्रैवल है, अब देखें कि ये ट्रैवल कब होता है। डॉक्टर साहब का नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है, अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं तो रब्ता कर सकते हैं। मुझे और डॉक्टर साहब को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया सर।
सलाम पाकिस्तान।